अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्नुन आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, एक दफ़ा फिर हमारे इंतहाई मोहतरम तैयब नज़ीर साहब, जिनका तल्लक दीपालपुर ओकाड़ा से है, वो कल 19 अक्टूबर को इसी बबूसा टॉप के रास्ते गुजरते हुए गिलगित के, तो उन्होंने रास्ते की खूबसूरत तरीन मनाजर पर मबनी वीडियोस हमें भेजी। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। सबसे पहली उनकी वीडियो जो बबूसा टॉप से गुजरते हुए उन्होंने बनाई, वो हम आपके सामने रख रहे हैं। और ये लोगों के जो सवालात हैं कि क्या बबूसा टॉप खुला है या नहीं खुला, उसके बारे में आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस वक्त बबूसा टॉप की क्या सिचुएशन है। अच्छा, इसके अलावा तैयब साहब ने मुझे नकावा नरान की और दिगर मुकामात की भी वीडियो भेजी हुई हैं, तो वो भी आपके सामने हम शेयर करेंगे। लेकिन पहले ये बाबूसा टॉप की, क्योंकि ज़्यादा सवालात इसके बारे में थे कि आज 20 अक्टूबर है, जब हम वीडियो बना रहे हैं, तो क्या बाबूसा टॉप का रास्ता खुला है या नहीं। दूसरा सवाल जो सबसे अहम इसी वीडियो में हमें आगे चल कर बताना है, वो ये कि आइंदा बाबूसा टॉप पर बर्फबारी कब होगी, बर्फ कब पड़ेगी। तीसरी ये बात, जो इस वक्त सिचुएशन है, इस वक्त गाड़ी खड़ी हुई और वहाँ पर सिक्योरिटी फोर्स के दायरे आपसे पूछ रहे हैं, तो आपने अपना शनाख्ती कार्ड लाजमी दिखाना है और उसके बाद बताना है कि आप कहाँ जा रहे हैं, सिर्फ टॉप तक जा रहे हैं या आपने आगे भी जाना है। जो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन हो, जो पूछा जाए वो मनोआन बता दिया जाए, ताकि इन दिनों सिक्योरिटी हालात की वजह से फिर ये चीज़ें इंतहाई ज़रूरी हैं। दोस्तों, ये कल के बबूसा टॉप के मनाजर हैं और आप देख रहे हैं कि काफ़ी तादाद में सियाह हजरात बर्फ़ को ढूंढते ढूंढते यहाँ पर आ पहुँचे हैं। बबूसा टॉप की रौनकें आबाद हैं, गो बहुत कम टूरिस्ट यहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन फिर भी सयाहों की एक अच्छी खासी तादाद मौजूद है। कल इतवार था, अमूमी दिनों में यहाँ पर बहुत कम लोग होते हैं, लेकिन जुम्मा अफ्तार इतवार यहाँ पर सयाहों की एक अच्छी खासी तादाद मौजूद होती है। यहाँ पर हाईएक्स भी खड़ी हैं, इस तरह की ये बड़ी कोस्टरें भी खड़ी हैं, कारें भी खड़ी हैं और एक मेले का सा समा यहाँ पे मौजूद है। लेकिन आपने देखा कि बाबूसर टॉप के ऊपर बर्फ़ नाम की कोई चीज़ नहीं है। बर्फ़ आपने इन दिनों में भी देखनी है, हाथ लगाकर उसको छूना है, तो थोड़ी सी तकलीफ आपको और करनी पड़ेगी। बाबूसर टॉप से नीचे चिलास की जानिब थोड़ा सा उतरना पड़ेगा, नीचे जाना पड़ेगा। गो के इंतहाई उतराई वाली रोड है और अमूमन लोग बस ऊपर बाबूसा टॉप तक की जाकर वहीं से वापस आ जाते हैं। लेकिन अगर आपके पास अपनी गाड़ी है, तो आप थोड़ी सी तकलीफ करते हुए नीचे 1 या 2 मोड़ नीचे लाजमी जाएं। आगे चलकर आपको इंतहाई साफ सुथरी सयाहों के घन से फाक बर्फ पड़ी हुई आपको मिल सकती है। तो वो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि टॉप पर तो इतने लोग आते हैं और फिर अल्लाह माशाल्लाह हम इतना साफ सुथरा उसको रखे हुए हैं कि क्या बताएं। जो जहाँ का दुनिया भर का गंद बला हम फेंकते रहते हैं और फिर ऐसे में वहाँ की खूबसूरती क्या खाक बाकी रहेगी। लिहाजा जो बर्फ़ के मतवाले हैं और साफ़ सुथरी बर्फ़ देखना चाहते हैं, उन्हें फिर ये आगे चलकर नीचे मोड़ में पड़ी हुई बर्फ़ दिखाई देगी, जो कि हमने थंबनेल में भी पिक्चर निकाली थी। वो भी उसी मोड़ की थी कि जहाँ पर अभी भी साफ़ सुथरी नीट एंड क्लीन बर्फ़ मौजूद है और उसकी वजह कि वो पहाड़ की उस ओट में कि जहाँ पर धूप नहीं इतनी ज़्यादा पड़ती, इसलिए वो बर्फ अभी तक पिघली नहीं है। शापरों ने यहाँ तक भी पीछा नहीं छोड़ा। ये आप देख रहे हैं कि इस मोड़ तक भी नीचे शापर आपके सामने रोड के ऊपर घूम फिर रहे थे। तो लिहाजा मैं अब बार बार कह कर थक चुका हूँ, आज फिर कह रहा हूँ कि अल्लाह का नाम है, जहाँ भी जाएं, एक तो ये है कि अपने साथ रैपिंग बैग लेके जाएं। कुछ भी खाएं, मना नहीं करते खाने से, कुछ भी पकाएं, करें जो मर्जी करें, लेकिन यार जितना भी गंद बलाया साथ अपने लेके किसी भी डस्टबिन में डाला करें, इस तरह ना फेंका करें। ये वो मनाजर है जी। यहाँ तक आप पहुंचे तो फिर आपको बर्फ के खूबसूरत तरीन मनाजर देखने को मिलेंगे। बिल्कुल रोड की साइड पे गाड़ी खड़ी करके आप इस बर्फ को एंजॉय भी कर सकते हैं। यहाँ तक आए और यहाँ से फिर वापस आप बेशक चले जाएंगे। यहाँ से वादी के मनाजर, फोटोग्राफी, हर चीज़ बड़ी मज़े की होगी और बर्फ से आप एंजॉय भी कर सकेंगे। तो चलें जी, ये तो भाई साहब आगे चलास की तरफ जा रहे हैं, लेकिन आपको एक और अहम चीज़ बतानी है। बाबूसा टॉप का रास्ता तो खुला है, आपको कंफर्म हो चुका है। यानी आप पूछेंगे जी आपने नारान का नहीं बताया, तो भाई नारान से आए हैं तो बाबूसा टॉप तक पहुँचे हैं ना।
ادھر سے شارع کراکرم بھی کھلی ہے، ادھر سے نران، یعنی کہ آپ بتا دوں کہ بالا کوٹ سے نران اوپن ہے، نران سے بابوسر ٹاپ اوپن ہے، بابوسر ٹاپ سے چلاس اوپن ہے، اسی طرح اشارہ کراکرم والی سائڈ سے آئیں تو وہ راستہ بھی اوپن ہے، کسی جگہ کہیں کوئی بلاکیج نہیں ہے، بڑے آرام کے ساتھ سکون کے ساتھ آپ اپنا ٹریول کر سکتے ہیں، سفر کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب اگلے دنوں کی اگر بات کریں موسم کی صورتحال کی، اگر ہم آپ کو بات بتائیں تو موسم کی صورتحال کچھ یوں ہے کہ کل بھی تھوڑا بہت ہلکا پھلکا بابوسٹ ٹاپ پر برفباری کا امکان موجود ہے، لیکن 20 سے 30% ہے، موسم تھوڑا بہت خراب ہونا ہے۔ اس کے علاوہ 27-28 اکتوبر کو ہمیں کچھ دکھائی دے رہا ہے، لیکن ایک اور چیز جو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ نومبر کا پہلا ہفتہ، جی ہاں، نومبر کے پہلے ہفتے میں شنید یہی ہے، ابھی کنفرم نہیں ہے کہ تگڑی برفباری ہونی ہے، اور نومبر کے پہلے ہفتے میں کب برفباری ہوگی اس کے بارے میں انشاءاللہ جیسے ہی ہم تک تاریخ میں ایک اچھا خاصا ایویڈنس نہیں آ رہا، جیسے کہ ابھی ہم بتا رہے ہیں کہ کل بھی ایک چھوڑا بہت چانس تھا، ہو سکتا ہے تھوڑی بہت ہی برف پڑی ہو 1-2 منٹ کی، لیکن اس کا امپیکٹ کوئی نہیں تھا، یہ گزرے جب اس وقت موسم صاف تھا تو ایسا ممکن نظر نہیں آ رہا، لیکن یہاں پر پتہ نہیں چلتا کہ کب کسی وقت بادل آئیں اور بارش برفباری کا باعث بن کر اگلے ہی لمحے وہاں سے رفو چکر ہو جائیں، لہذا ہم اس جو گوگل کی یہ جو انفارمیشن ہے اس کو بھی ڈینائی نہیں کر رہے ہیں، لیکن حقیقت بھی کوئی چیز ہوتی ہے، تو یہ حقیقت یہی تھی کہ کل اس وقت یہاں پر کچھ بھی نہیں تھا۔ اسی طرح آج بھی بتایا جا رہا ہے 20-30% کا چانس ہے، اور پھر آگے 27-28 اکتوبر کو بھی چانس ہے، لیکن کل ملا کے اگر ہم بات کریں تو نہ ہونے کے برابر ہے، یعنی کہ 30 اکتوبر تک بلکہ 1 نومبر تک ہمیں کچھ بھی ایسا نہیں دکھائی دے رہا فی الحال، لیکن یہاں پر موسم کی صورتحال بدلتے ہوئے دیر نہیں لگتی، لمحے نہیں لگتے، فوراً سے موسم چینج ہو جاتا ہے، تو لہٰذا فی الوقت تک تو یہ راستے اوپن ہیں، اکتوبر کا مہینہ میں راستہ اوپن ہے، جیسا کہ ہمیں ڈی پی او منسیرا نے برملا اپنے ویڈیو پیغام میں کہا ہے کہ ہم وہ پوری کوشش کریں گے کہ 30 دسمبر تک یہ راستہ اوپن رہے، 30 دسمبر تک نران سے بابوسر ٹاپ والی سائڈ سے آپ انزا سکردو جا سکیں، تو بالکل جناب وہ راستے اوپن ہیں۔ آج کل لوگ زیادہ اس لیے بھی پوچھ رہے ہیں کہ انزا سکردو میں آٹم سیزن شروع ہو گیا ہے، اور کمال کا سیزن یہ ہوتا ہے، میری اپنی ذاتی خواہش بہت زیادہ ہے اگر کوئی بھائی ہمیں زیادہ راہ دے دے، سفر کا خرچہ دے، تو میں کل ہی نکل پڑوں انزا سکردو کے لیے اس آٹم کا سیزن کا لطف لینے کے لیے، کیونکہ کہ اب کا ٹریولنگ بڑی مشکل ہو گئی ہے، پیٹرول نہیں پورا ہوتا ہے، تو ظاہری بات ہے بچوں کا پیٹ کاٹ کر اپنی خواہشیں پوری نہیں ہوتی ہیں۔ ہاں، کافی سارے دیوانے ہیں جن کو آٹم کا سیزن دیکھنا ہے اگر ہمارے چینل پر، تو ضرور ہمارا نمبر موجود ہے 0313522204، یہ مذاق نہیں کرو، سیریس کہہ رہا ہوں، تو وہ ہمیں فائنانس کر سکتے ہیں، ہم جائیں گے اور جا کر آپ کو خوبصورت ترین نظارے دکھائیں گے، پوری معلومات دیں گے، اور آٹم کا سیزن آپ کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرا سکتے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ یہ خوبصورت نظارے دکھانے کے لیے ہم طیب صاحب کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتے ہیں، ان کے مزید ویڈیو اور مزید سفر کی جو ہے وہ بھی ڈیٹیل ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، ایک چیز کا خاص خیال رکھا کرے، جو بھی دوست کسی بھی ساتھی مقام پر جائیں تو لینڈسکیپ ویڈیو جس طرح طیب بھائی نے بنا کے بھیجی ہیں ہمیں ضرور ارسال کیا کریں، تاکہ اس مقام کی، پاکستان کی سیاحت کی اگر ہم خدمت کرنا چاہتے ہیں تو لیٹسٹ اپڈیٹڈ ویڈیو جو سی ہے وہ ہم لوگوں تک پہنچائیں، اور آپ کا نام بھی پہنچے گا، آپ کا ٹریول جو ہے وہ بھی سیف ہو جائے گا، جب بھی آپ دل جائے گا آپ اپنی ویڈیو دیکھ پائیں گے، اور آنے والے لوگوں کے لیے وہ بڑی ساری سہولتیں دے کر جائے گی ویڈیو۔ تو میری کاوش کیسی لگی اور طیب صاحب کی کاوش کیسی لگی اس کے بارے میں ضرور کمنٹ میں بتائیے گا۔ اجازت دے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، خدا حافظ۔